चुना इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूंगा कि अपने थिएटर के साथियों के लिए दिन रात उसकी परेशानी को कोई भी कैंडिडेट होगा जो कामयाब होके आएगा वो अपना दर्द समझे, अपनी परेशानी समझे, न कि पिछले लोगों की तरह जो है उन्हें जो है रोड पे छोड़ा जाए। सिंधी है, क्रिश्चियंस है, जो हिंदू बिरादरी है हमारे, या दूसरे जो जितने जिस सुबह बिला तासुब बिला रंग नस्ल हम लोग इंशाल्लाह काम करेंगे। सॉरी महीने में 2 दफ़ा 1 घंटे के लिए टीवी 1 घंटे रेडियो आ जाओ, फिर हम दिन दोस्तों के साथ अनाउंस करेंगे। मेरे पास किसी को आने का जहमत न करना। अगर गलत काम करेगा तो उसको जो है लाने वाले हम हैं, तो इंशाल्लाह उसको निकालने वाले भी हम हैं। इंशाल्लाह मेरे वश में जितना होगा सबके साथ लेकर खासतौर पर मुनीर भाई को आप लोग के मसले हल करने में हम सारे होंगे, आगे होंगे। और मैं एक कोशिश करूँगा कि कम से कम, अगर ज़्यादा नहीं, हफ्ते में सॉरी महीने में 2 दफ़ा 1 घंटे के लिए टीवी 1 घंटे रेडियो आ जाओ, फिर हम दिन दोस्तों के साथ अनाउंस करेंगे। मेरे पास किसी को आने का जहमत न करना। लेकिन महीने में कम से कम 2 दफ़ा टीवी और रेडियो मैं 1 घंटा आप लोग को दूंगा, ताकि आप लोग के जो जेन्युइन मसले वो हल हो सके। बहुत शुक्रिया इस इज़्ज़त अफजाई का। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब अपने उस्ताद मोहतरम एडी बलोच साहब का। इसी तरह मैं लाला नसीर साहब का शुक्रगुजार हूँ, लाला समद उस्मानी साहब हैं, जेडी बाज़ई साहब हैं, गुल अहमद दुरानी साहब हैं, इब्राहिम तबस्सुम साहब हैं। इन्होंने जो काम कर दिखाया, यकीन करें कि सिर्फ़ ये थिएटर की भलाई चाहते हैं, अपने फ़नकारों की भलाई चाहते हैं। और जो मौका मुझे जनाब मौसम शाह बुखारी साहब ने दिया, आफ्ताब मेहताब साहब ने दिया, आबिद मेहताब साहब ने दिया, मैं इनका भी तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने बहुत फ़राग़ दिली का मुज़ाहिरा किया और मुझे इस कार नेक के लिए चुना। इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा कि अपने थिएटर के साथियों के लिए दिन रात एक कर लूँ। जैसे कि बैराम साहब ने कहा कि मैं हफ्ते में, महीने में 1-2 चक्कर ज़रूर लगाया करूँगा, इनका हाल पूछ लिया करूँगा। तो इंशाअल्लाह मैं भी आप सब के दरवाज़े पर आऊँगा। मैं वादा करता हूँ आपसे ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम मसाइल हल होंगे इंशाअल्लाह। तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ जिन्होंने हम पे इत्मीनाद किया। हम लोग बिला मुकाबला इधर जो है मुंतखब हुए, स्पेशली एडी साहब है, अरबाब साहब है और मलिक नसीर मोहम्मद शही साहब है और उनकी मुकम्मल टीम है। क्योंकि ये एक ऐसा मोहब्बत है, ये कल्चर हम आंगी है। अगर हमने आर्ट्स की तरक्की के लिए काम करना है तो फिर हम अपने तासुब को ख़त्म करना है। जितने भी ज़ुबान हैं और बशमूल अदर जितने भी हमारे लोग हैं, इनका भी खिदमत हमारे साथ है। क्योंकि बलूचिस्तान एक गुलदस्ता है सकाफत के हवाले से। ये नहीं कि किसी पर किसी को मुकद्दस हो या कोई फोकियत हो, हमने सब के साथ मिल के चलना है। और इंशाल्लाह आर्ट्स कौंसल भी हमारा है, इसको भी हम लोगों के उससे जो है तकवीत मिल सकता है अगर हम अपना शौरी अंदाज में अपने मामले को डिस्कस करें। और हम तो आपको पता है तमाम दोस्तों को 40 साल से लगे हुए हैं, कंटिन्यू अकेडमी चला रहे हैं, दोस्तों की खिदमत करें। जितने अदर्स हैं, हर ज़ुबान, चाहे उसमें बलोची है, पश्तो है, बिरावी है, मैं तो अपना बिरावी हूँ, अपने ज़ुबान के लिए करता हूँ। और साथ में अपने से ज़्यादा जो है तुरबत है, पंजगूर है, नसीराबाद है, चाहे बलोच उसमें सिंधी है, क्रिश्चियंस है, जो हिंदू बिरादरी है हमारे, या दूसरे जो जितने जिस सुबह बिला तासुब बिला रंग नस्ल हम लोग इंशाल्लाह काम करेंगे। और जो पहले हमारा काबीना था उनको अदालत ने मुंतखब किया था, ठीक है, वो दौरान लिया गया। अभी हम लोग एक साथ एक पैनल बने हुए हैं, हम एक साथ चलना है। अगर हम लोग एक मोहब्बत के साथ चलना है तो ठीक है, नहीं तो फिर ये उसी की तरह जो है हर एक का मसला होगा कि भाई मेरा काम नहीं, किसी को प्यासा नहीं। हम लोग ड्राफ्ट बनाना है सबके हकूक़ के लिए। फर्ज करो हमारे साथ जो है अदर्स हैं, जो क्रिश्चियंस हैं, हिंदू है, सिंधी है, दूसरे उर्दू स्पीकिंग वाले हैं, इनके लिए हम लोग पॉलिसी बनाएंगे। ये इनका जो है हम लोगों पर पर्स बिरावी पे पर्स बनता है, पश्तो पे पर्स बनता है और उन पर जो है बलूची पे पर्स बनता है कि ताकि इनका भी वो करें। खाली ये नहीं है कि इस सूबे के मालिक कोई एक नहीं है, कोई मुकद्दस नहीं है, सब हम लोग एक साथ। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हाजिर मजलिस जितने भी हमारे साथी हैं,
اسپیشلی منیر شاوانی صاحب کا، جنہوں نے فراغ دلی کا مظاہرہ کر کے دوستوں کے ساتھ مشاورت کر کے بہرام بلوچ صاحب کے حق میں دستبردار ہو گیا. بہرام بلوچ صاحب بھی ہمارے ساتھیوں میں سے ہے. بہرام بلوچ کا جو بیک گراؤنڈ ہے کہ اس نے ہمیشہ فنکاروں کے لیے فلاح و بہبود کی کام کی ہے. اور اسی طرح ہم شکریہ ادا کرتے ہیں AD بلوچ صاحب کا، AJ قاسی صاحب کا، ریاض ساگر صاحب کا. اور الحمدللہ یہ امید رکھتے ہیں کہ آئندہ جتنے بھی کمیٹی ممبران مختلف شعبوں سے منتخب ہوں گے وہ کسی بھی فنکار، گلوکار، سنگر کسی کو بھی پریشان نہیں کریں گے. یہ امید کے ساتھ کہ اگر کسی فنکار کا پریشانی ہوگا، اس کی پریشانی کو کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہوگا جو کامیاب ہو کے آئے گا وہ اپنا درد سمجھے، اپنی پریشانی سمجھے، نہ کہ پچھلے لوگوں کی طرح جو ہے انہیں جو ہے روڈ پہ چھوڑا جائے اور ان کو جو ہے ذلیل و خوار کیا جائے. الحمدللہ ہمارے ساتھ اللہ کے حکم سے ایک اچھا سیکرٹری صاحب بھی آیا ہوا ہے، تو اچھا ٹیم بنے گا. اچھے لوگ منتخب ہو چکے ہیں. تو یہ امید کے ساتھ میں شکریہ ایک دفعہ پھر تمام دوستوں کا ادا کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں ہمارا جو یہ تھیٹر بند ہے، تھیٹر کے دروازے بند ہے. تمام جو کمیٹی ممبران ہیں، ریاض صاحب ہے، بہرام صاحب ہے، باقی جتنے ساتھی ہمارے موجود ہیں، AD صاحب بھی ہے کہ بھائی عید کے بعد فوراً سے فوراً ہمارے تھیٹر کے دروازے فنکاروں کے لیے کھولے جائے، تاکہ ہمارا جو ہے جو ہمارا کچھ ایسے فنکار عید کے 3 دن جو ہوتے ہیں اس میں ہمیں پروگرام دیے جائیں. اگر 3 دن میں عید کے 3 دن میں فنکاروں کے لیے کوئی ایسا پروگرام رکھا جائے، تاکہ بلوچستان میں کیا ہے جہاں بھی جاؤ ابھی آتے ہوئے 50 جگہ پہ روڈ بند ہے، خدا نخواستہ کہیں پہ ناخوشگوار واقعہ آ گیا ہے، تاکہ ہم لوگ یہاں پہ جو تھیٹر کے دروازے بند ہے کھول کے لوگوں کو دکھا سکے کہ یار بلوچستان میں بھی فنکار ہیں. میوزک کے حوالے سے، تھیٹر کے حوالے سے اپنے شعبے کو اجاگر کر دے، تاکہ ہماری جو ہم کو جو ہر جگہ سے بہت معذرت کے ساتھ یہ جو ہم سانس لیتے اس میں ٹوٹل بارود کا خوشبو ہے. بارود کو خوشبو کو بدبو کو ہم جو ہے اس پھول کے خوشبو کے مانند اس کو ختم کریں گے انشاءاللہ تعالی. واحد راستہ اس کا تھیٹر ہے، لوگوں کو انٹرٹینمنٹ کرنا اور تھیٹر کے ذریعے لوگوں کو پیغام دینا کہ بھائی ہمارے بلوچستان میں یا پاکستان میں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. عرصہ دراز سے دروازہ بند ہے. ہم اس امید کے ساتھ آپ لوگ سب ہمارا ساتھ دیں، اور سیکرٹری صاحب سے، کلچر ڈپارٹمنٹ سے یہ گزارش کرتے ہیں، کل رمضان شریف بھی آ رہا ہے، کہ الحمدللہ ہمارے تھیٹر کے دروازے خدا کے لیے ہمارے لیے کھول دیے جائیں. اتنے فنکار ایک جگہ میں دیکھ رہا ہوں. بہرحال یہ ایک خوشی کا مقام ہے، پہلے نہیں ہوا ہے. ابھی اس دفعہ جو ہے یہ الیکشن کا سلسلہ ہے اور اللہ کا یہ کرم نوازی ہے جو فنکاروں کو بھی موقع ملا ہے ووٹ دینے کا، آپس میں جو ہے کہ ایک دوسرے کو چناؤ کرنے کا. بہرحال یہ اچھی بات ہے کہ ہمارے لوگ آئے ہیں، چاہے وہ ریاض کی صورت میں ہیں، چاہے وہ عنایت لیڈی کی صورت میں ہیں، چاہے وہ دوسرے جو آ رہے ہیں. بہرحال ہمارا جو ہے سپورٹ ان کے ساتھ ہے. میں بحیثیت چیئرمین BSW کے یعنی پورا تھرو آؤٹ بلوچستان کے فنکاروں کا جنہوں نے مجھے چنا ہے ایز اے چیئرمین، میں اپنے عہدے کی وجہ سے یا میں اپنے فن کی وجہ سے یا میں کمپٹیشن کی وجہ سے میں ان کو سپورٹ کروں گا اور آخر دم تک انشاءاللہ سپورٹ کروں گا. میں ان کے ساتھ ہوں. ہاں ایک بات میرا یاد رکھیں، چاہے وہ عنایت صاحب ہو، چاہے وہ ریاض بھائی ہو، چاہے وہ جبل ہو، چاہے جو بھی ہو، مگر اگر غلط کام کرے گا تو اس کو جو ہے لانے والے ہم ہیں، تو انشاءاللہ اس کو نکالنے والے بھی ہم ہیں. اس کو جو ہے نا پھر وہ خوش فہمی میں نہ رہے کہ جب میں الیکٹ ہو کر آیا ہوں اپنا منمانی کرے گا. نہیں، ہمارا سربراہ، ہمارا جو ہے یونٹی کا سربراہ AJ قاسی ہے، اور یہ اس کی مرہون منت ہے جو یہ سب کو اکٹھا کیا ہے آج، اور ہم لوگوں کو سب کو ایک پلیٹفارم پہ لایا ہے، چاہے وہ بلوچ ہے، چاہے وہ گرامی لینگویج سے ہے، چاہے وہ پشتو زبان سے بولنے والے ہیں، چاہے وہ کرسچن بھائی ہے، چاہے وہ ہزارہ کمیونٹی سے ہے. ہم سب ایک ہیں. ہمارا تھرو آؤٹ بلوچستان میں ہمارے جو ہے یونٹ بنے ہوئے ہیں. رات کو بھی میرے سارے
12 ज़िलों में मेरे लोगों से बात हुई है और अपने लोगों को सपोर्ट करने के लिए, और उन्होंने सब ने हामी भर ली है। इंशाअल्लाह रहमान जिसको हम सपोर्ट करेंगे अल्लाह के हुक्म से हम उसको ज़रूर लाएंगे। ये परसों देखेंगे आप इंशाअल्लाह।